कमरे में सब लोग मेरे करीब जमा थे। दादी मेरे पास बैठी थी और ताया चाचा सर झुकाए खामोशी से सुन रहे थे। दादी ने आंखों में आंसू लिए जोर देकर कहा, बेटा हाँ कर दो, ये सब तुम्हारे बड़े हैं और ये हमारे घर की इज्जत का मामला है। तुम्हारे दादा की इस गांव में बहुत इज्जत है, लोग अक्सर उनसे मशवरा करके फैसले करते हैं। अगर ये बात बाहर पहुंची तो हमारी तो बहुत बदनामी हो जाएगी। तुम्हारे दादा तो सदमे में चले जाएंगे। मेरी बच्ची मान जाओ। इसी दौरान अब्बू की वीडियो कॉल आई। अब उन्होंने पूरी बात सुनकर कहा था, ठीक है बेटा हाँ कर दो, ये सब तुम्हारे अपने हैं, बड़े हैं और तुम्हारे भले के लिए फ़ैसला करेंगे। अब्बू जो दुबई में रहते थे, हम सबसे बेहद मोहब्बत करते और रिश्तों में कभी दूरी नहीं आने देते थे। उनके कहने पर और घर वालों के दबाव में आकर मैंने खामोशी से हाँ कर दी थी। हालांकि मैंने कभी ऐसा इस कदम पर सोचा भी नहीं था। हम बचपन से ही मुल्क से बाहर रहते थे। दुबई में अब्बा का अपना कारोबार था। हम 2 बहन भाई थे। दादा दादी, चाचा चाची, ताया ताई सब गाँव में एक साथ रहते थे। अब्बा अपने बहन भाइयों से बहुत मोहब्बत करते और हमारी बात भी उनसे करवाते रहते थे ताकि हम अपने रिश्तेदारों से दूर ना हों। मेरे चाचा की बेटी की शादी थी। अब्बा काम के सिलसिले में नहीं आ सकते थे। उन्होंने मुझे पाकिस्तान भेज दिया। पहले तो मैं परेशान थी कि मैं अकेली कैसे जाऊंगी, पता नहीं वहाँ मेरा दिल लगेगा या नहीं। फिर हिम्मत करके आ गई थी। मैंने देखा कि गाँव तो बहुत ही खूबसूरत है और मेरे सब रिश्तेदार बहुत प्यार करने वाले थे। सब ने मेरी बहुत इज्जत की, मुझे बहुत ख्याल से रखा। मैं यहाँ आकर बहुत खुश थी। मैं पहली बार गाँव की शादी देखने वाली थी। उधर दुबई में शादी सिर्फ एक दिन की होती थी। सब हाल में जमा होते थे और शादी हो जाती थी। मगर गांव का तो माहौल ही अपना था। सारा दिन कपड़े निकाले जाते, हर चीज़ की प्लानिंग होती। कभी कोई सामान आता, कभी कोई सामान जाता। ये देखकर मैं बहुत खुश होती थी। सारा दिन हल्ला गुल्ला मचा रहता था। मगर जिस कज़न की शादी थी वो खामोश सी रहती थी। ऐसा लगता था जैसे वो अपनी शादी से खुश ना हो। मैंने उसके साथ दोस्ती करने की कोशिश की, मगर वो ज़्यादा बोलती नहीं थी, बस चुपचाप बैठी रहती थी। अपने कपड़ों और अपनी चीज़ों को इतने शौक से नहीं देखती थी। मैंने एक बार उससे पूछा, क्या तुम खुश हो? तो उसने हाँ कह दिया था। इससे ज़्यादा बात नहीं की थी। दादा के घर में मैंने देखा मेरी वो कज़न बागीचे में बैठकर फ़ोन पर किसी से बात कर रही थी और रो रही थी। जैसे ही मैं उसके पास गई तो उसने जल्दी से कॉल काटकर आंसू साफ कर लिए थे। कमरे में मैं जाने लगी तो मैंने उससे पूछा, रुको, तुमसे मुझे बात करनी है। तो वो रुक गई। मैंने कहा, अगर कोई परेशानी है तो मुझसे बात करो। अगर तुम्हारे साथ ज़बरदस्ती हो रही है तो मुझे बताओ, मैं दादा दादी से बात करूँगी। तो वो कहने लगी, ऐसा कुछ नहीं है, तुम्हें वहम हो रहा है। बस अपना घर छोड़कर जाना थोड़ा मुश्किल सा लग रहा है। फिर मैंने भी उसकी बात पर ना चाहते हुए यकीन कर लिया था कि शायद ऐसा ही हो। मेहंदी के दिन बहुत सारे मेहमान जमा हो गए थे। घर में म्यूज़िक चल रहा था, बच्चे भी बहुत खुश थे। ये सब मेरे लिए बिल्कुल नया था। मैंने पहले कभी ऐसा नहीं देखा था। मैं खुश खुश इधर घूम रही थी। जैसे ही शाम हुई सब तैयार होकर सहन में आ गए थे, लेकिन दुल्हन अभी कमरे से नहीं निकली थी। चची ने मुझसे कहा, बेटा जाओ बहन को लेकर आओ। मैं जैसे ही उसके कमरे में गई तो वो कमरे में नहीं थी। मैंने आवाज़ दी मगर वो मुझे नहीं मिली। मैंने चची से कहा कि वो पता नहीं कहाँ है, मुझे कहीं नज़र नहीं आई। चची ने कहा, अच्छा तुम रुको, मैं देखती हूँ। फिर आहिस्ता आहिस्ता सब ढूंढने लग गए थे। सारे कमरों में देख लिया मगर वो कहीं नहीं मिली। उसके कमरे से एक खत मिला था जिस पर लिखा हुआ था कि मैं घर छोड़कर जा रही हूँ। मेरी शादी ज़बरदस्ती हुई है, किसी ने मुझसे पूछा तक नहीं। मैं किसी को पसंद करती हूँ और उसी से शादी करूँगी। मेरे पीछे कोई ना आए, मुझे ढूंढने की कोई ज़रूरत नहीं है। चचा ने जब वो खत देखा तो उनके हाथ कांपने लगे थे। आखिर उनकी बेटी ऐन शादी के दिन चली गई थी। चची ने भी सर पकड़ लिया था। सब लोग चुपचाप कमरे में बैठ गए थे कि अब क्या होगा। बहन तो सब मेहमान जमा हो गए, इज्जत तो मिट्टी में मिल जाएगी। मैंने जाकर अब्बा को वीडियो कॉल की और उनको सब बताया। सब लोग परेशान थे। दादी तो रो रही थी कि ये सब क्या हो रहा है। मैं अब्बा से बात कर रही थी कि अचानक दादा अब्बा और दादी अम्मा कमरे में दाखिल हुए। उनके पीछे चचा चची और ताया ताई भी थे। सबको एक साथ मैं अपने सामने देखकर मेरा दिल धड़कने लगा कि आखिर क्या हो गया जो सब मेरे पास यूँ इकट्ठे हो गए हैं। कहीं मुझसे कोई गलती तो नहीं हो गई। लेकिन फिर यकायक सबने मुझे मजबूर करना शुरू कर दिया कि मैं आने वाली बारात की दुल्हन बन जाऊं। ये सुनकर मैं सकते में आ गई थी। मेरे लिए ये खबर किसी ज़लज़ले से कम नहीं थी। सोच भी नहीं सकती थी कि अचानक ऐसा फैसला क्यों लिया गया है। मैंने चची की आंखों में झांका था, वहाँ आंसुओं की लड़ी बह रही थी। उनके चेहरे पर ऐसी शर्मिंदगी थी जैसे उन्होंने कोई बहुत बड़ा गुनाह कर दिया हो।
جب سب نے بار بار اصرار کیا تو آخر کار میں نے لرزتے دل کے ساتھ ہاں کر دی تھی۔ دادی اماں نے میرا ہاتھ پکڑ کر تسلی دی تھی، بیٹا تم فکر نہ کرو، وہ لوگ بہت اچھے ہیں، تمہارا خیال رکھیں گے، کسی چیز کی کمی نہیں آنے دیں گے، باقی ہم لوگ بھی تو یہاں ہی ہوں گے۔ ہم نے ان سے سب کچھ طے کر لیا ہے، وہ ہماری مجبوری کو بھی سمجھ گئے ہیں، تمہیں کوئی کچھ نہیں کہے گا۔ میں بظاہر خاموش ہو گئی، مگر دل میں ایک انجانا خوف میرے وجود کو جکڑ رہا تھا۔ نہ جانے میرے ساتھ کیا ہونے والا ہے، نہ جانے وہ مجھے قبول کرے گا یا نہیں۔ شادی کا دن آن پہنچا تو مجھے دلہن بنا دیا گیا۔ جب میں نے عروسی لباس میں خود کو آئینے میں دیکھا تو دل مزید ڈر سے کانپ اٹھا تھا۔ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ میں تو شادی دیکھنے آئی تھی، مگر مجھے ہی دلہن بنا دیا گیا، سب کے سامنے بٹھا دیا گیا۔ دادی اماں میرے صدقے واری جا رہی تھی اور سب لوگ حیرت سے کہہ رہے تھے کہ یہ تو دلہن بدل گئی، مگر گھر والوں نے کسی کی بات پر کوئی غور نہیں کیا، اسی لیے معاملہ زیادہ نہیں بڑھا تھا۔ چچی کی حالت بہت خراب تھی، وہ بیٹی کو یاد کر کے رو رہی تھی، لیکن یہ جاننے کی کسی نے زحمت نہیں کی تھی کہ وہ کہاں گئی ہے، وہ خیریت سے ہے بھی یا نہیں۔ چچا نے بے رحمی سے کہہ دیا تھا کہ مر گئی ہے۔ ہمارے لیے یہی بہتر ہے۔ نکاح ہو گیا اور نکاح کے فوراً بعد میری رخصتی کر دی گئی۔ یوں میں ایک اور بڑے شاندار سے گھر میں آ پہنچی تھی۔ میرے ساتھ ایک عورت آ کر بیٹھی، سننے میں آیا کہ وہ میری ساس ہیں۔ پھر دو لڑکیاں مجھے کمرے میں لے آئیں۔ کمرہ نہایت خوبصورت اور دلکش انداز میں سجایا گیا تھا، جسے دیکھ کر میرا دل کچھ ہلکا سا ہو گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد میری ساس میرے پاس آئیں اور نرمی سے بولیں، بیٹا ہم سب تمہارے اپنے ہیں، تم نے فکر نہیں کرنی، یہاں سب تمہارا خیال رکھیں گے، جو کچھ بھی ہوا اسے دل و دماغ سے نکال دو۔ ان کی باتوں سے مجھے تھوڑی تسلی ہوئی۔ جب وہ چلی گئی تو میرا شوہر کمرے میں آیا۔ کچھ دیر وہ مجھے خاموشی سے دیکھتا رہا، پھر بولا، جو بھی ہوتا ہے اچھے کے لیے ہوتا ہے، آپ ہی میری زندگی میں لکھی تھی، پھر آپ کی جگہ کوئی کیسے لے سکتا تھا۔ اس کی یہ باتیں سن کر میرے دل کو قرار سا آ گیا۔ پھر وہ میرے حسن کی تعریف کرنے لگا اور یوں حسین لمحوں میں رات گزر گئی۔ اگلی صبح جب سب ناشتے کے لیے میرے کمرے میں آ گئے تو دادی اماں بار بار میرا چہرہ غور سے دیکھ رہی تھیں، جیسے وہ کسی بات کی تلاش میں ہوں۔ میں نے سب کو تسلی دی کہ میں بالکل ٹھیک ہوں اور سب کچھ بہت اچھا ہے، تو دادی کے دل کو سکون ہو گیا تھا۔ تھوڑی دیر کے بعد ابا اور اماں کی ویڈیو کال آئی۔ وہ بھی بار بار یہی پوچھ رہے تھے کہ تم خوش ہو، تم ٹھیک ہو۔ میں نے یقین دلایا کہ میرا شوہر اور سسرال والے بہت خیال رکھتے ہیں۔ ہمارے گھر کے ایک طرف خوبصورت باغیچہ تھا اور میرا شوہر وہاں زیادہ وقت گزارتا تھا۔ وہ مجھے اکثر باغ میں جانے سے منع کرتا تھا، حالانکہ مجھے پھول لگانا اور پودے سنبھالنا بہت پسند تھا۔ جب وہ شہر کام کے لیے چلا جاتا تو میں باغ میں اپنا وقت زیادہ گزارتی تھی، اور جب وہ نئے پودے لاتا تو خود کھدائی کرتا اور مجھے قریب بھی نہیں جانے دیتا تھا۔ میں سوچتی تھی کہ شاید اس کے پاس کوئی راز ہے، مگر وہ ہنس کر بات ٹال دیتا تھا۔ ایک دن وہ ہفتے کے لیے شہر سے باہر گیا تو میں نے سوچا اس کی غیر موجودگی میں اپنی مرضی سے پودے لگا لوں۔ گیٹ کے پاس سے پھول لینے کے بعد کھدائی شروع کی۔ مٹی کھودتے کھودتے مجھے ایک کپڑا نظر آیا۔ میں نے احتیاط سے اسے ہٹایا تو ایک ہاتھ کی ہڈی نظر آئی۔ ایسا محسوس ہوا جیسے کسی کو یہاں دفن کر دیا گیا ہو۔ وہ منظر دیکھ کر میری سانسیں رک گئی تھیں اور ایک خوف نے میرے دل میں جگہ بنا لی۔ جب میں نے اس کپڑے کو جھاڑا تو اس میں سے چند تصویریں نکل آئیں، اور جیسے ہی میں نے انہیں دیکھا تو میرے قدموں تلے زمین نکل گئی۔ وہ میرے کزن کی تصویریں تھیں، میری وہ کزن جو کچھ عرصہ پہلے گھر سے بھاگی تھی اور اس کی جگہ پر میری شادی ہوئی تھی۔ یہ دیکھ کر میرے جسم سے جان نکل گئی۔ میں نے گھبراہٹ میں فوراً وہ دوپٹہ اور تصویریں اپنے پاس چھپا لی اور دوبارہ اس جگہ مٹی ڈال کر سب کچھ ویسا ہی کر دیا تھا۔ کپکپاتے ہاتھوں کے ساتھ وہ دونوں چیزیں کمرے میں لے آئی اور الماری میں چھپا دی تھی۔ پھر میں نے بہانہ بنایا اور ساس سے کہا کہ میں تھوڑی دیر کے لیے دادی سے ملنے جانا چاہتی ہوں۔ ڈرائیور کے ساتھ فوراً دادی کے گھر پہنچی۔ سارا سامان دادی اور چچی کے سامنے رکھ دیا تھا۔ جیسے ہی چچی نے وہ دوپٹہ دیکھا تو وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگیں اور لرزتی آواز میں بولیں، یہ تو میری بیٹی کا دوپٹہ ہے۔ یہ منظر دیکھ کر میرا دل اور ڈوب گیا۔ پھر میں نے ہمت کر کے انہیں ساری بات سچ سچ بتا دی تھی کہ باغ میں کھدائی کرتے وقت مجھے یہ سب ملا ہے۔ میری بات سن کر سب سکتے میں آ گئے۔ دادی کے چہرے پر خوف اور پریشانی چھا گئی، جبکہ چچی کا رونا اور بھی تیز ہو گیا تھا، اور یوں پورا کمرہ ایک انجانے خوف اور اندیشے سے بھر گیا تھا۔ دادی ماں نے مجھے کہا کہ اپنے شوہر کو فون کر کے کہو کہ وہ تمہیں گھر سے آ کر لے کر جائے۔ جب وہ آیا تو سب نے اسے ایک کمرے میں بٹھایا اور وہ تصویریں اور دوپٹہ اس کے سامنے رکھ دیے تو اس کا رنگ اڑ گیا تھا۔ دادا ابو نے سخت لہجے میں سچ مانگتے ہوئے پوچھا تھا کہ میری بچی کہاں ہے؟
तब उसने थरथराते हुए लहजे में कहा था कि उसका एक दोस्त शादी से पहले मेरी मंगेतर की तस्वीर देखकर कहता था कि वो लड़की उसे पसंद है, मगर वो लड़की उसे पसंद नहीं करती थी। शादी के दिन तय थे तो वो दोस्त गुस्से में आकर मेरे साथ मिलकर आपकी बेटी को अगवा कर लाया था और अपने पास रख लिया था। वो उससे ज़बरदस्ती निकाह पर मजबूर करना चाहता था। जबकि लड़की ने ज़िद की और वापस घर जाने पर इसरार किया तो उसने जुल्म करके आखिरकार उसे बर्दाश्त से बाहर पहुंचा दिया। वो अपनी रग फाड़ कर अपनी जान दे बैठी थी। मेरा दोस्त पागल हो गया और अब भी उसका नाम पुकार रहा है। मैंने उसे बचाने के लिए आपकी बेटी को उसके कपड़ों समेत अपने बागीचे में दफन कर दिया था। ये सुनकर हम सब हका बका रह गए। दादा अब्बू ने मेरे शौहर का गिरेबान पकड़ा और गुस्से में पुलिस को बुलवा लिया। हमारे घर में कयामत सी मची हुई थी। चाची रोती रहीं कि उसने अपनी बेटी को कितना गलत समझा और वो कितनी मासूम निकली। आखिरकार मेरे शौहर उसके दोस्त को जेल हो गई। मैंने तलाक ले ली। वो मुझे तलाक नहीं देना चाहता था, मगर उस शख्स के साथ मैं कैसे रह सकती थी जिसने मेरी कज़न के साथ इतना जुल्म किया हो। मैं अब्बा के पास वापस दुबई आ गई और फिर मैं कभी वापस पाकिस्तान नहीं गई।